Dear students, today we are going to study poem number 18, and the title of the poem is Love, an essence of all religions. Essence का मतलब होता है निचोड़, किसी चीज का निचोड़, किसी चीज का जौहर. एंड ऑल रिलीजन का मतलब होता है तमाम मज़ाहिब. तो कहता है ये जो नेम है, यानी मोहब्बत जो है वो तमाम मज़ाहिब का जौहर है, तमाम मज़ाहिब का निचोड़ है. तो दिस इज़ रिटन बाय जलालुद्दीन रूमी. ओरिजिनली उन्होंने लिखी थी एंड ट्रांसलेटेड बाय डॉक्टर निकलसन. सो लेट अस स्टार्ट द पोएम. Through love, thorns become roses and थ्रू लव, मोहब्बत के ज़रिए थॉर्न्स, कांटे, बिकम हो जाते हैं रोजेज़, गुलाब के फूल बन जाते हैं. तो कहता है कि मोहब्बत में जो कांटे होते हैं वो भी फूलों में बदल जाते हैं. थ्रू लव विनेगर बिकम्स स्वीट वाइन. और मोहब्बत से ही एक जो सिरका होता है वो मीठी शराब में बदल जाता है. विनेगर का मतलब होता है सिरका, और स्वीट का मतलब मीठा, और वाइन का मतलब शराब. तो मोहब्बत के ज़रिए एक सिरका जो होता है वो मीठी शराब में बदल जाता है. थ्रू लव द स्टेक बिकम्स अ थ्रोन. स्टेक का मतलब होता है तख्तादार, यानी फांसी का तख्ता, और थ्रोन का मतलब होता है सल्तनत. तो मोहब्बत के दम से, मोहब्बत के ज़रिए से एक तख्तादार भी एक सल्तनत में बदल जाता है. थ्रू लव मिस फॉर्च्यून बिकम्स गुड फॉर्च्यून. मोहब्बत के ज़रिए बदकिस्मती अच्छी किस्मत में या खुशकिस्मती में बदल जाती है. मिस फॉर्च्यून बदकिस्मती, गुड फॉर्च्यून खुशकिस्मती. थ्रू लव बर्निंग फायर बिकम्स प्लीजिंग लाइट. और मोहब्बत में ही या मोहब्बत से ही जलती हुई आग एक खुशगवार नूर में बदल जाती है. बर्निंग फायर जलती हुई आग, और प्लीजिंग खुशगवार, ठंडी, अच्छी, लुत्फ देने वाली लाइट, नूर, रोशनी. तो ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका गया था तो वो आग जो थी वो एक खुशगवार नूर में बदल गई थी, ठंडी हो गई थी. थ्रू लव स्टोन बिकम्स सॉफ्ट एज बटर. और मोहब्बत में जो पत्थर होते हैं वो भी मक्खन की तरह नरम हो जाते हैं. स्टोन पत्थर, और सॉफ्ट नरम, और बटर का मतलब होता है मक्खन. तो मोहब्बत के ज़रिए जो पत्थर हैं वो भी एक नरम मक्खन की तरह हो जाते हैं. थ्रू लव ग्रीफ बिकम्स अ जॉय. और मोहब्बत से ही जो गम होता है वो खुशी में बदल जाता है. ग्रीफ का मतलब गम, और जॉय का मतलब खुशी. थ्रू लव लाइन्स बिकम हार्मलेस. लाइन्स का मतलब शेर, और हार्मलेस बेज़र. तो मोहब्बत से ही शेर जो होते हैं वो बेज़रर हो जाते हैं, यानी शेर को भी इंसान मोहब्बत से काबू कर लेता है. थ्रू लव सिकनेस बिकम्स हेल्थ. सिकनेस बीमारी, हेल्थ सेहत. तो मोहब्बत से जो बीमारी है वो भी सेहत में बदल जाती है. तो हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम जो थे उनको बीमारी थी, तो अल्लाह ताला की मोहब्बत जब उनको हुई, अल्लाह ताला ने उनको सेहत दे दी. तो थ्रू लव रॉथ सीम्स टू बी अ मर्सी. रॉथ का मतलब होता है गैज़ व गज़ब, बहुत शदीद गुस्सा. सीम्स लगने लगता है, मर्सी का मतलब रहम. तो मोहब्बत में शदीद गम व गुस्सा, गैज़ व गज़ब जो है वो भी एक रहम लगने लगता है. थ्रू लव द डेड राइज टू लाइफ. और मोहब्बत में ही एक मुर्दा चीज़ जो है वो दोबारा जो है वो ज़िंदगी की तरफ लौटती है. थ्रू लव द किंग बिकम्स अ स्लेव. और मोहब्बत में ही एक बादशाह एक गुलाम बन जाता है. तो आपने देखा कि पोइट जो है वो मैसेज दे रहा है कि इश्क, मोहब्बत, प्यार, प्रेम, ये अजीम जज्बात हैं मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में. और
اس محبت کی وجہ سے جو مشکل سے مشکل ترین کام ہے وہ بھی انتہائی آسان بن جاتے ہیں. تو جیسا کہ کسی شاعر نے لکھا ہے، محبت کے دم سے یہ دنیا ہنسی ہے، محبت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. So let us start the questions answers. Question number 1. What is the effect of love? محبت کا کیا اثر ہوتا ہے؟ Love is very powerful emotion. محبت بہت طاقتور جذبہ ہے. ایموشن کا مطلب جذبہ. It changes life. اور یہ زندگی بدل کر رکھ دیتا ہے. Number 2. Is life worth living without love? کیا محبت کے بغیر زندگی کی کوئی اہمیت ہے، کوئی ویلیو ہے، کوئی قیمت ہے؟ نو، لائف از ناٹ ورتھ لیونگ وداؤٹ لو. نہیں، محبت کے بغیر اس زندگی کی کوئی قیمت نہیں ہے. وہی بات، محبت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. لو از ویری پاورفل ایموشن. محبت ایک بہت طاقتور جذبہ ہے. اٹ چینجز لائف، اور یہ زندگی بدل کر رکھ دیتا ہے. Number 3. There are a number of antonyms in this poem. اس پوئم میں، اس نظم میں بہت سے اینٹونیمز یعنی متضاد الفاظ دیے گئے ہیں. Given below are words taken from the poem. نیچے کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جو کہ پوئم سے لیے گئے ہیں اور وہ آپس میں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، بالکل متضاد ہیں. Write down the antonyms as given in the poem. تو ہر ایک ورڈ کے سامنے اس کا ایک اینٹونیم یعنی آپ نے متضاد لکھنا ہے. ایگزامپل ہے تھرون یعنی کانٹا، اور روزز کا مطلب ہوتا ہے پھول. تو پھول اور کانٹے ظاہر آپس میں متضاد ہوتے ہیں. تو اس طرح اور جو ہیں وہ میں نے پھر ارینج کر دیے آلریڈی. تو مس فارچون بد قسمتی، فارچون کا مطلب خوش قسمتی. سٹون کا مطلب پتھر اور اس کا بالکل الٹ ہوتا ہے بٹر، بالکل مکھن. گریف غم پریشانی، ہیپینس خوشی. سکنس بیماری، ہیلتھ صحت. روت غیظ و غضب، اور مرسی رحم و کرم پیار محبت. ڈیڈ مردہ، الائیو زندہ. کنگ بادشاہ، اور سلیو غلام. Question number 4. Make pairs of rhyming words from the list of the words given below. ایک لسٹ دی گئی ہے، کچھ ورڈز ہیں، ان کے رائمنگ ورڈز آپ نے بنانے ہیں. رائمنگ ورڈز ایز یو نو کہ جن کی ساؤنڈ ایک جیسی ہوتی ہے. تو ایگزامپل ہے فائٹ لائٹ، تو میں نے آلریڈی سیٹ کر دی ہیں. تو روزز پوزز، گون تھورن، ہیلتھ ویلتھ، فائٹ لائٹ، ہارن تھورن، جوائے ٹوائے، لو ڈو، کنگ رنگ. نیکسٹ کوشچن. وائی ڈز دا پوئٹ پٹ ایمفیسس آن لو؟ شاعر جو ہے وہ محبت پر کیوں زور دیتا ہے؟ پٹ ایمفیسس کا مطلب ہے زور دیتا ہے. اس چیز کو کیوں ہائی لائٹ کرتا ہے محبت کو؟ دا پوئٹ پٹ ایمفیسس آن لو بیکاز لو از این ایسنس آف آل ریلیجنز آف دا ورلڈ. شاعر جو ہے اس لیے محبت پر زور دیتا ہے کیونکہ محبت جو ہے وہ تمام مذاہب کا نچوڑ ہے، اس کا جوہر ہے. لو از ویری پاورفل ایموشن. یہ بہت طاقتور جذبہ ہے. اٹ چینجز لائف، اور یہ زندگی بدل کر رکھ دیتا ہے. واٹ از دا مین آئیڈیا آف دا پوئم، یا واٹ از دا میسج آف دا پوئم، یا واٹ از دا تھیم آف دا پوئم؟ جس طرح سے بھی کوشچن آ جائے تو آپ نے اس کا آنسر لکھنا ہے. لائف از ناٹ ورتھ لیونگ وداؤٹ لو. زندگی بغیر محبت کے بیکار ہے. لو از ویری پاورفل ایموشن. محبت بہت پاورفل ایموشن ہے، بہت مضبوط اور پکا جو ہے یہ جذبہ ہے، طاقتور جذبہ ہے. اٹ چینجز لائف، اور یہ زندگی بدل کر رکھ دیتا ہے. تھینک یو سو نائس آف یو فار واچنگ مائی ویڈیو.